अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। आज हम मौजूद हैं एक और नई वीडियो के साथ। मौसम बहुत ही कोई सुहाना, बारिश हो रही है और इतना कोई मज़ा आ रहा है यहाँ पे। तो मैं आद भाई और फैज़ान और हमारे एक और दोस्त दानिश भाई साथ बैठे हुए थे, तो बस दिमाग में आया चलो भाई इस चीज़ का फ़ायदा उठाएं। क्यों आद भाई, बहुत टाइम भी हो गया था, तो हम सोचा कोई वीडियो बनाते हैं। हाँ तो भाई फैज़ान, क्या दिमाग में सवाल लेके आए आज आप आहद भाई के लिए और हमारे लिए और हमारे देखने वालों के लिए? आज मैं बहुत अच्छा सवाल लेकर आया हूँ और सवाल कुछ इस तरह का है। आज भाई अभी जो है इलेक्शन जो है ना, अभी बिल्कुल रिसेंटली ख़त्म हुआ है, तो इसके हमें नुकसानात तो पता चल गए कि क्या नुकसानात है, लेकिन कोई फ़ायदा हुआ या नहीं? सवाल बहुत ही अच्छा है। ऐसी बात है, हर नेगेटिविटी में से आदमी पॉजिटिविटी तलाश करता है और मेरा तमाम लोगों को मशवरा यही है कि लाइफ में हमेशा पॉजिटिव रहना चाहिए, मुस्बत रहना चाहिए। और जो हालात हैं, जो वाक़यात हैं, जो डिप्रेशन, एक एंग्जाइटी की सोसाइटी बन गई है हमारी, उसके अंदर से पॉजिटिविटी तलाश करना बहुत बेहतर चीज़ है और हमारे लिए भी बेहतर है, इज्तिमाई तौर पर भी और इंडिविजुअली भी। अब सवाल इनका बड़ा अच्छा है कि आजकल जो हालिया इलेक्शन जो हुए हैं, इनके अंदर नुकसान तो आवाम को नज़र ही आ गए, लेकिन क्या इसके फ़ायदे भी हुए हैं? तो देखो, इसके दो बड़े फ़ायदे हुए हैं। पहला इसका बड़ा फ़ायदा यह है कि हम बहुत अरसे से 30 से 40 साल से हम ये देख रहे थे कि पाकिस्तान के अंदर लीडरशिप क्राइसिस था। हमें लीडरशिप नज़र नहीं आ रही थी, कोई ऐसा सिनेरियो नहीं बन रहा था कि पाकिस्तान में लीडर्स क्रिएट हों। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह, बगैर नाम लिए, लेकिन हमारे सामने एक लीडर उभर के आया है। आप उससे इख्तलाफ करें, आप उससे इत्तेफाक करें, आप उसकी पॉलिसियों से इख्तलाफ करें, लेकिन आज की तारीख़ में वो मकबूल आदमी है। PSL का मैच हो तो स्टेडियम में नारे लग रहे होते हैं, असम्बली हो तो नारे लग रहे होते हैं। पूरा पाकिस्तान जो है वो किसी कैद में है और एक ही बंदा जो कैद में है वो आज़ाद है। कुछ इस तरह का माहौल बना हुआ है। पहला तो फ़ायदा हमें ये हुआ इस इलेक्शन से कि हमें एक लीडर सामने आ गया और वो हमें किसी न किसी दर्जे में राह दिखा सकता है, पाकिस्तान को किसी एक ख़ास मंजिल पर गामज़न कर सकता है। और दूसरा जो हमें सबसे बड़ा फ़ायदा हुआ है, उसका वो ये फ़ायदा हुआ है कि हम लोगों की जो डिवीज़न थी, वो डिवीज़न दर डिवीज़न, यानी कि तकसीम दर तकसीम हुए थे। पहले हम लैंग्वेजेस में, कौमों में, फिर हम सेक्शंस में डिवाइड हुए, मतलब शिया, सुन्नी, पठान, पंजाबी, बलोची, महाजिर, इन तकसीमों से हट के इस बार ये देखा गया कि पाकिस्तानी जो है वो एक प्लेटफॉर्म पे पाकिस्तानी बन के उभरे। किसी ने पंजाबी बन के नहीं सोचा, किसी ने महाजिर बन के नहीं सोचा, किसी ने बलोची और सिंधी बन के नहीं सोचा, सब ने एक पाकिस्तानी बन के सोचा। और इस बार वोटिंग का टर्न आउट हैरत अंगेज़ रहा, जो कि पॉसिबल नहीं था। और सबसे बड़ा जो इसका जो देखा जाएगा ना, वो पाकिस्तान की जो यूथ है, जिन्होंने आगे जाके पाकिस्तान के फ्यूचर को संभालना है, वो किसी एक अम्ब्रेला के नीचे जमा हो चुके हैं। वो सब के सब एक जैसा सोचना शुरू कर दिया है। यहाँ जो मैं बैठा हुआ, हम यहाँ गुफ्तगू कर रहे हैं और ऐसे ही कोई बलूचिस्तान, KPK, गिलगित, पंजाब, सब जगह नौजवान जो है, जो हमारा यूथ है, वो एक जैसी सोच का हामिल हो गया है। एक जैसी थिंकिंग पूरे माशरे में क्रिएट हो गई है। तो देखो, अभी हालात हो सकता है कि आगे पीछे हो, मुश्किल हालात हैं, लेकिन आपके पास ये दो इंतहाई पॉजिटिव चीज़ें चाहिए। किसी भी मुल्क को बनने के लिए, किसी भी कौम को बनने के लिए यही दो चीज़ें रिक्वायरमेंट होती हैं, लीडरशिप और मैन पावर। आपके पास यूथ की शक्ल में मैन पावर आ गई, जिसकी सोच पूरी एक ही है कि पाकिस्तान को आगे लेकर जाना है। और आपको एक लीडर मिल गया है जो आगे आपको लीडरशिप जो है वो प्रोवाइड कर सकता है और फ्यूचर के अंदर आपको लीडरशिप प्रोवाइड करेगा। तो ये हमारे जो आज का जो इस इलेक्शन से ना, हमें सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा हुआ है वो इन दो पैरामीटर्स में या इन दो डायरेक्शंस में हुआ है। अभी हमें ये वाली बात तो कर दी, लेकिन मुझे एक बात ये समझ नहीं आ रही, इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगी? जिस शख्स को वोट देने के लिए लोग इस दफ़ा इतनी बड़ी तादाद में निकले, वो तो उनको नहीं मिला। हाँ, तो मुझे बताइए किस तरह से ऐसी चीज़ें, मतलब आवाम तो अभी भी मायूस ही है, तो फ़ायदा कैसे हुआ? देखो, मैं यही बता रहा था कि पिछले दो तीन दिहाइयों से, यानी कि 20-30 साल पहले से अवाम में मायूसी मौजूद थी। लेकिन हम ये मायूस थे कि क्या होगा, कैसे होगा, पाकिस्तान के नाउज़ुबिल्लाह के पाकिस्तान के अंदर और ज़्यादा मामला ख़राब होने की पेशन गोइयाँ थी। लेकिन फिर उसमें से खैर निकली जो मैंने पॉइंट गिनवाए कि नौजवान नस्ल जो है वो एक सोच के नीचे जमा हो चुकी है। दूसरा एक्टिव लीडरशिप क्राइसिस था, वो कहीं ना कहीं रिजॉल्व होता नज़र आ रहा है। अभी हम इस सिचुएशन से गुजर रहे हैं कि नौजवानों में अपने वोट की अहमियत अब नहीं रही, मतलब हम मायूस हो गई कि वोट डाला लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। हाँ, यकीनन ये पॉइंट हो सकता है, लेकिन मैं आपको ये बात गारंटी से कहता हूँ, आज से 2 से 3 साल के अंदर आप ये देखेंगे कि जब इतनी बड़ी तादाद नौजवानों की जब एक सोच के नीचे जमा होती है, तो तमाम पूरे मुल्क की जो मशीनरी है ना, वो कहीं ना कहीं मजबूर हो जाती है आवाम की बात मानने को। आप बहुत अरसे तक आवाम की राय के मुखालिफ हुकूमत नहीं कर सकते। आप बहुत अरसे तक आवाम की
مخالف حکومتوں کو سپورٹ نہیں کر سکتے. یہ چیزیں زیادہ عرصے چلنے والی نہیں ہیں. آپ خود دیکھو گے 2 سے 3 سال کے اندر جو چیزیں میں نے بیان کر رہا ہوں یہاں بیٹھ کے, آپ اس ویڈیو کو سیو کر لیجئے گا, آپ اس ویڈیو کو بک مارک کر کے رکھیے گا. یہ جو بات کہہ رہا ہوں آج سے 2 سے 3 سال کے اندر جو ڈائریکشن میں نے آپ کو بتائی ہے کہ نوجوان نسل اور لیڈرشپ, یہ 2 جو آپ کے جو ہے نا ایلیمنٹس, یہ اتنا زیادہ پاکستان کو آگے لے کے جائیں گے جو آج آپ کو محسوس ہو رہا ہے تو 20-30 سال پہلے لوگوں کو محسوس ہو را تھا. اب وہ کرائسس جو ہے وہ امیڈیٹ افیکٹس کے ساتھ ختم ہونا شروع ہو جائے. نہیں ہم لوگ لیکن 2 سال سے تو ہم پھر بھی دیکھ رہے ہیں کہ پھر بھی جو ہماری جو حکومتی مشینری وغیرہ تو سب اگینسٹ ہی جا رہی ہے. اس کے باوجود الیکشن کے بعد دیکھیں کیا ہوا. ہاں یہ دیکھو نا, یہ تم ہم لوگ خود اپنی بات میں ایک پازیٹیوٹی ظاہر کر دی کہ جب ہر چیز مخالفت میں جا رہی تھی اس وقت بھی خیر نکل کے سامنے آیا 2 صورتوں میں میں نے بیان کر دی. ہاں اس دفعہ لوگوں کو شعور بھی تو ہو گیا, بہت سے لوگوں کو. جی بالکل, سوشل میڈیا کا بہت بڑا کردار ہے. لوگ سمجھتے تھے کہ جو نوجوان نسل ہے وہ صرف کی بورڈ کے وارئرز ہیں, گھر میں بیٹھ کے کریں گے, نکلیں گے نہیں. لیکن عوام نے نکل کے یہ ثابت کیا کہ مطلب اگر اللہ نہ کرے میرے منہ میں خاک خاکم مت دہن, اگر کوئی برا وقت پڑا ملک پہ تو ایسا نہیں ہے کہ یہ ملک کوئی بنجر ہے, یہ ملک کوئی ایسے لوگوں کا ملک ہے جو مردہ ضمیر ہے. نہیں, ایسا نہیں ہے, ان کے ضمیر بھی جاگے ہیں اور اگر کوئی وقت پڑا تو اس ملک کے لیے بہت کچھ کر گزرنے کے صلاحیت رکھتے ہیں نوجوان. آخری الیکشنز کے بعد جو بھی ساری چیزیں ہوئی ہیں بہت سارے لوگ جو ہے نا بہت زیادہ ڈس اپوائنٹیڈ ہیں. اس ٹائم پہ ان کو ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے. ہم لوگوں کو اس سے کیا سیکھنا چاہیے؟ آپ کو صرف سیکھنا کہ تو بہت ہم مطلب یوتھ ہو گئی یا پاکستانی جب ہاں میں وہی بتا رہا ہوں کہ آپ یہ دیکھو کہ ابھی آپ اگر ٹی وی شوز کو دیکھو تو اس کے اندر آپ کو نظر آئے گا کہ بہت سارے جو میجر پارٹیز الیکشن میں ابھی حکومت کر رہی ہیں انہی کے بہت سارے نمائندگے اپنی پارٹی سے کٹ چکے ہیں. اب وہ نئی پارٹیاں بنانے کی بات کر رہے ہیں. تو یہ اس کا یہ پازیٹیو سائن ہے کہ آپ کے سیاستدان جنہیں آپ برا کہتے ہیں وہ اتنے برے نہیں ہیں ہر پارٹیز کے اندر. ہو سکتا ہے کہ ہر پارٹی کے جو چند خاندانوں نے حکومت کر رہے ہیں ان خاندانوں کے مسئلے مسائل ہوں, لیکن ان کے انڈر میں جو سیاستدان ہیں وہ اتنے برے نہیں ہیں بھائی. وہ پاکستان کا سوچ رہے ہیں. آپ یہ دیکھ لو کہ جب الیکشن ہو رہے تھے تو بہت سارے جو بڑے نام تھے انہوں نے چھوٹے ناموں کو جیتنے کی مبارکباد دی ہے. میں یہاں نام لینا مناسب نہیں سمجھا. بالکل صحیح ہے. تو یہ ایک پازیٹیو پوائنٹ ہے نا کہ مطلب وہ بھی جانتے ہیں کہ سیاست کس طریقے سے کی جاتی ہے. لیکن یہاں پہ آپ سیاست کا دائرہ کار یا اس کی جو رخ ہے وہ تبدیل کرنے کی کوشش کریں گے تو بہت سارے مسئلے مسائل کریٹ ہوں گے جو ہونا شروع ہو گئے. اور یہ مسئلے مسائل 6 مہینے یا سال سے زیادہ چلنے والے نہیں ہیں, کیونکہ پوری ورلڈ میں جو ورلڈ کی جو ڈیموکریسی ہے نا وہ آپ کے اگینسٹ ہو چکی ہے. کہ آپ کے جو ڈیموکریسی کو پامال کیا گیا اس چیز کو دیکھتے ہوئے پوری ورلڈ ڈیموکریسی اس وقت کسی اور حمایت میں ہمارے سامنے آ رہی ہے. صحیح ہے. چلے بس اللہ سے یہی دعا کر سکتے ہیں کہ جو بھی ہو ہمارے ملک کے لیے ہمارے بھائی دیکھو ڈیموکریسی ہو یا کوئی بھی حکومتی نظام ہو سب سے بھلا پاکستانی عوام کو اور پاکستان کو آگے جانا چاہیے. بالکل ہمارے لیے سب سے پرائرٹی یہی ہے. ہمارے لیے ہمارا ہر ادارہ مقدم ہے. اور جو ہمارے حکمران بیٹھے ہمارے حکمران ہیں اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے اور میں ان سے خیر کی امید رکھتا ہوں. میں اپنے حکمرانوں سے بھی جو اس وقت موجود ہیں میں ان سے بھی خیر کی امید رکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں خیر ڈالے اور عوام کے لیے بہتر کام کرے, پاکستان کے لیے بہتر کام کرے. پاکستان کے لیے پاکستان کا ہر ادارہ ہمارے لیے مقدم اور مقدس ہے اور محترم ہے. پاکستان آگے سے آگے جائے انشاءاللہ. پاکستان زندہ باد. پاکستان زندہ باد. بھائی آج کی بات جو ہونی تھی نا وہ تو ہو گئی. مسئلے مسائل تو زندگی بھر کے حصہ ہیں, تھے اور ہمیشہ ہی رہیں گے. تو ہمیں نا کوئی ٹینشن لینی نہیں ہے, ہمیں بالکل انجوائے دا پارٹی کرنی ہے اور بالکل ٹینشنوں کو بلا کے سب چیزیں کرنی ہے بھائی اپنی. اور میں صرف اتنا ہی بولوں گا کہ آپ ہمارے اس چینل پہ جڑے رہیں اور ہماری نئی اور اچھی ویڈیوز دیکھتے رہیں. جزاک اللہ. اور بھائی چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں یار, وہ آپ بول دیں, ویڈیو بھی شیئر کر دیں. وہ بھی آپ بول دیں. بول دیا. اللہ حافظ. خدا حافظ.